एपिसोड 121। मैं उठकर टहलने लगा। बाबा साई से मिले हुए अरसा बीत गया था। मुझे शर्मिंदगी हो रही थी कि इस दौरान मैं उनकी बिल्कुल खबर नहीं ली थी। अली मुराद वापस आया तो उसके साथ जमाली को देखकर मैं हैरान रह गया। मुझे पहली दफा उसके रवैये पर झंझलाहट हुई। वो किसी तरह मेरा पीछे ही नहीं छोड़ रहा था। मैंने अपनी झंझलाहट पर काबू पाकर नरम लहजे में पूछा, दोबारा जहमत कैसे की जमाली साहब? शुक्र है कि तुम कहीं निकले नहीं। पीटर अभी थोड़ी देर पहले वहां से निकला है। वहां से निकलकर वो अमेरिकन सिफारत खाने की तरफ गया है। मेरा एक आदमी उसके पीछे लगा हुआ है। मेरे पास यहाँ का फोन नंबर नहीं था, वरना मैं ये तरह तुम्हें फोन पर ही दे देता। इसका मतलब है कि हम खामखा यहाँ वक्त ज़ाया कर रहे हैं। मैं झपट कर खड़ा हो गया। आराम से बाबा, आराम से। जमाली ने हंसकर कहा, मैं जरा फोन करके मालूम कर लूं कि पीटर अब भी वहीं है या कहीं और निकल गया है। उसने टेलीफोन सेट अपनी तरफ खिसकाया और नंबर डायल करने लगा। सिलसिला मिलने पर वो बोला, हाँ बाबा, क्या खबर है? अच्छा, कब? ठीक है, गुलाम रसूल से कहो उस पर नजर रखे। उसने सिलसिला मुनक़ता किया, फिर मुझसे बोला, पीटर फिर इंडियन हाई कमीशन चला गया है। तुम परेशान मत हो, मेरे आदमी वहां मौजूद हैं। फिर मैं कुछ देर आराम कर लूं, मैंने अंगड़ाई लेते हुए कहा और साथ ही तैमूर को आंख मारी। रात भर का जागा हुआ हूं, कुछ देर कमर सीधी कर लूं। जमाली एक मर्तबा फिर जाने को तैयार हो गया। चाय फिर कभी पीऊंगा, अभी तो मुझे बहुत काम है। ये कहकर वो बहुत उजलत में बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद मैंने तैमूर से कहा, मुझे तो दाल में कुछ काला मालूम दे रहा है। जमाली का दोबारा यहाँ आना, फिर फोन पर अपने आदमी से बात करना। क्या उसका आदमी सड़क पर टेलीफोन लिए बैठा है? याद रहे कि उन दिनों मोबाइल फोन पाकिस्तान में आम नहीं हुए थे। मेरी छठी हिस्स भी किसी खतरे की निशानदेही कर रही है। तैमूर ने कहा, मेरा ख्याल है कि पीटर सिरे से वहां मौजूद ही नहीं है। शाजिया ने पहली मर्तबा जुबान खोली, या फिर जमाली हमें डबल क्रॉस कर रहा है। अली मुराद, तुम बाहर जाकर इर्द गिर्द का जायजा लो। मुझे शुबह है कि जमाली ने मेरी निगरानी के लिए अपना कोई आदमी यहाँ छोड़ा होगा। अली मुराद उसी वक्त उठकर बाहर चला गया। तैमूर बोला, यार इस बुढ़े ने तो उलझा कर रख दिया। समझ में नहीं आता कि आखिर ये चाहता क्या है। थोड़ी देर बाद अली मुराद लौट आया और उसने बताया कि तुम्हारा शुबा गलत है। बंगले के आसपास तो कोई भी नहीं है। फिर वो पुरख्याल अंदाज में बोला, वैसे ये आदमी जमाली ज्यादा भरोसे के काबिल नहीं है, इसीलिए इसकी कभी बड़े साईं से भी नहीं बनी। मुझे याद आ गया कि जमाली बाबा साईं के आने की खबर सुनकर घबरा गया था। खैर, जो होगा देखा जाएगा। तो क्या हम हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें? मेरी नजर में इसका एक हल है। तैमूर ने कहा, इंडियन हाई कमीशन की तरफ तुम्हारे बजाय मैं चला जाऊं, उससे क्या फर्क पड़ेगा? फर्क ये पड़ेगा कि अगर तुम्हारे लिए कोई खतरा होगा तो तुम महफूज रहोगे। ये क्या बात हुई? मैंने झंझला कर कहा, खतरा तो मेरे लिए हर जगह है, तो क्या मैं किसी कमरे में बंद होकर बैठ जाऊं? साईं, अली मुराद ने कहा, ऐसा करते हैं कि। मगर हॉर्न की आवाज सुनकर उसने जुमला अधूरा छोड़ दिया और चौंक कर बोला, शायद बड़े साईं आ गए। ये कहकर वो तेज तेज कदम रखता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। फौरन ही मेन गेट खुलने की आवाज आई। उसके साथ ही गाड़ियों के इंजन की आवाज गूंजने लगी। बाबा साईं वाकई आ गए थे। मैं तैमूर और शाजिया को वहीं छोड़कर बरामदे में आ गया। बाबा साईं पोर्च में अपनी टोयोटा क्राउन से उतर रहे थे। मुझे देखकर उनकी आंखों में खुशी की चमक लहराई। मैं दौड़कर उनसे लिपट गया। कैसे हो कामरान बेटा? आप कैसे हैं बाबा साईं? कितने कमजोर हो गए हैं आप? हमारा तो बेटा बुढ़ापा है, कमजोर तो होना ही है। वो हंसकर बोले। हम बातें करते हुए अंदर आ गए। तैमूर और शाजिया ने उन्हें बहुत अदब से सलाम किया। बाबा साईं ने सलाम का जवाब देकर सवाली अंदाज में मेरी तरफ देखा तो मैंने तैमूर और शाजिया का तारुफ कराया। अच्छा, तो तुम हो तैमूर? कामरान से तुम्हारा जिक्र बहुत सुना है। फिर वो हंसकर बोले, बाबा तुम दोस्त हो इसके, तुम इसको समझाओ अब ये आवारा गर्दी छोड़ दे और आराम से टिककर एक जगह बैठे, शादी वादी करे और गो उठाकर जिम्मेदारी संभाले। मगर मेरी तो किस्मत ही खराब है। एक बेटा अल्लाह ने वापस ले लिया, दूसरा बेटा हमें घास नहीं डालता। ये नालायक आज कितने साल बाद मेरे पास आया है। बाबा साईं, मैं जरा अपनी उलझनों से फारिग हो जाऊं, फिर आपके पास आकर रहूंगा। अरे बाबा, कौन सी उलझन है जो तू मुझसे छुपाता है? तुझे कोई परेशानी है तो मुझे बता। मैं अभी इतना मुर्दार नहीं हुआ हूं। तेरे दुश्मनों का साया भी तुझ पर पड़ने नहीं दूंगा। बाबा साईं ना जाने कब के भरे बैठे थे। वो बोलने पर आए तो बोलते ही चले गए। वो कुछ तौकीफ की बात बोले। ये समझता है मैं इसकी तरफ से बेखबर रहता हूँ, हालांकि मैं इतना बेखबर भी नहीं हूँ। फिर वो अचानक मेरी तरफ घूमे। तेरा उस जमाली से क्या ताल्लुक है?
وہ بابا سائیں، وہ مجھے کراچی میں ملا تھا۔ پھر میں نے مختصر الفاظ میں جمالی کے بارے میں بتا دیا۔ اول نمبر کا 420 ہے وہ آدمی بھروسے کے قابل نہیں ہے۔ بابا سائیں کے لہجے میں تلخی آ گئی۔ کچھ ہوا تو مجھے بھی ہے بابا سائیں، وہ یہاں بھی آیا تھا۔ میں نے آہستہ سے کہا۔ بابا سائیں نے چونک کر مجھے دیکھا، پھر تلخ لہجے میں بولے، اس کی اتنی جرت کیسے ہوئی کہ اس نے میرے گھر میں قدم رکھا؟ اسے نہیں معلوم تھا کہ یہ گھر آپ کا ہے؟ خیر، اب تم کہیں نہیں جاؤ گے؟ ٹھیک ہے، مگر مجھے 2-4 دن کی مہلت تو دیں، میں اپنے رکے ہوئے کام تو پورے کر سکوں۔ وہ کام یہاں رہ کر بھی پورے ہو سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے بابا سائیں، میں یہیں رہوں گا۔ میں نے اس وقت ان سے بحث کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ کچھ دیر کے بعد بابا سائیں اٹھ کھڑے ہوئے۔ تم لوگ آرام کرو، میں 1-2 ضروری کام نمٹا لوں، یہ کہہ کر وہ اپنے کمرے میں چلے گئے۔ وہاں ہم تینوں رہ گئے تھے۔ علی مراد بھی نہ جانے کہاں مصروف تھا۔ شازیہ پرخیال انداز میں بولی، آپ کتنے خوش قسمت ہیں کامران صاحب، اتنے محبت کرنے والے لوگ قسمت سے ہی ملتے ہیں۔ تیمور کسی سوچ میں گم تھا۔ وہ اچانک مجھ سے بولا، یار کامران، پہلے ہم کسی طرح یہ تو معلوم کریں کہ گلوریا بھی پیٹر کے ساتھ ہے یا وہ وہاں اکیلا ہے، اس طرح ہمارا کام آسان ہو جائے گا۔ وہ کیسے؟ شازیہ نے پوچھا۔ تیمور نے گھور کر شازیہ کو دیکھا۔ اسے شاید اس کی مداخلت گراں گزری تھی۔ اس نے کچھ کہنے کا ارادہ کیا، پھر سختی سے ہونٹ بھینچ لیے۔ تمہارا کہنا تو ٹھیک ہے، میں نے جلدی سے کہا، مگر یہ کیسے معلوم کیا جائے کہ گلوریا وہاں ہے یا نہیں؟ پھر میں ہنس کر بولا، پہلے تو ہمیں اس بات کی تصدیق کرنا ہے کہ وہاں پیٹر بھی موجود ہے یا نہیں۔ تیمور نے بیزاری سے کہا، ڈرائنگ روم میں بیٹھنے کے بجائے اگر ہم کچھ دیر آرام کریں تو اچھا ہے۔ میں نے ملازم کا آواز دے کر بلایا اور اس سے پوچھا کہ ہمارے کمروں کی صفائی ہو گئی ہو تو ہم کچھ دیر آرام کریں گے۔ اس نے بتایا کہ آپ کے کمرے تو اسی وقت صاف کر دیے گئے تھے جب آپ یہاں آئے تھے۔ پھر وہ ہمیں کمروں تک لے گیا۔ کوریڈور میں آمنے سامنے 6 کمرے تھے۔ بابا سائیں کا بیڈ روم آخری سرے پر تھا۔ ہمارے کمرے سامنے والی رو میں تھے۔ میں اپنے کمرے میں جا کر بیڈ پر نیند دراز ہوا ہی تھا کہ تیمور آ گیا۔ اس کا موڈ اس وقت بھی سخت آف تھا۔ وہ آتے ہی بولا، میری سمجھ میں نہیں آتا کہ تم اس لڑکی کو ساتھ ساتھ یوں گھسیٹے پھرتے ہو۔ کیا کہہ دیا اس لڑکی نے؟ میں نے ہنس کر پوچھا۔ کہے گی کیا؟ یہی کم ہے کہ وہ ہر وقت ہم پر مسلط رہتی ہے۔ آخر کیا فائدہ اس کی موجودگی کا؟ الٹا ہمیں اس کی فکر کرنا پڑتی ہے۔ ساری بات ہے کہ اس وقت شازیہ نے بات چیت میں مداخلت کر دی۔ بات اس وقت کی نہیں ہے کامران، کل جب تم اسے میرے ساتھ چھوڑ گئے تھے اسی وقت سے مجھے اس پر غصہ ہے۔ خود کو عقل کل سمجھتی ہے، مجھ سے ہمیشہ ایسے بات کرتی جیسے میں اس کا ماتحت ہوں۔ گلوریا کا تذکرہ تمسخرانہ انداز میں کرتی ہے۔ یہ بات تم بھی جانتے ہو کہ میں اسے ساتھ نہیں لایا ہوں، میں خود پریشان ہوں، اسے آج ہی واپس بھیج دوں گا۔ کیا تم یہاں مستقل رہو گے؟ تیمور نے چونک کر پوچھا۔ یہ میں نے کب کہا؟ میں تو اس طریقے پر غور کر رہا ہوں جس کے ذریعے پیٹر کے بارے میں تصدیق کی جائے۔ سفارت خانوں میں نچلا اسٹاف عموماً پاکستانی ہی ہوتا ہے، نہ بھی ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا، کسی ملازم سے رابطہ کرنا پڑے گا جو اندر کی خبر ہمیں دے سکے۔ اور وہ آپ کے پوچھتے ایک دم بتا دے گا؟ تیمور نے رنزیہ لہجے میں کہا۔ پوری بات سنے بغیر کوئی رائے قائم مت کرو، ہم اسے زبان کھولنے پر مجبور کر دیں گے۔ تمہارا مطلب ہے کہ؟ ہاں، میرا مطلب ہے کہ گھی سیدھی انگلیوں سے نہیں نکلے گا۔ پھر میں ابھی معلوم کیے لیتا ہوں کہ اسٹاف میں مسلمان کتنے ہیں اور وہ کہاں رہتے ہیں۔ تیمور تیزی سے باہر نکل گیا۔ بمشکل 2 منٹ میں وہ واپس آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں ٹیلی فون ڈائریکٹری تھی۔ پھر ہم دونوں ہی ڈائریکٹری پر جھک گئے۔ جلدی ہم نے ایک ویزا آفیسر کا انتخاب کر لیا۔ اس کا نام جگموہن تھا۔ میں نے بلا تعمل ہائی کمیشن کا نمبر ڈائل کیا۔ دوسری جانب سے ایک دلکش نسوانی آواز سنائی دی، نمستے سر، انڈین ہائی کمیشن۔ دیوی جی، ذرا جگموہن بابو سے بات کرائیے، میں سریش ورما بول رہا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد جگموہن لائن پر تھا۔ وہ اپنی مکرو آواز میں بولا، ہیلو، جگموہن اسپیکنگ۔ مسٹر جے ایم، میں سریش ورما بول رہا ہوں، میں ابھی آپ سے ملنا چاہتا ہوں، بہت ضروری کام ہے۔ تو پھر آفس آ جائیے۔ میں وہاں آنا نہیں چاہتا، فون پر میں وضاحت بھی نہیں کر سکتا۔ اتنا بتا دوں کہ بات آپ کے فائدے کی ہے، آپ کو کئی $1000 کا فائدہ ہو سکتا ہے، مگر کوئی بات نہیں، میں مسٹر گپتا سے بات کیے لیتا ہوں۔ یہ نام بھی میں نے ٹیلی فون ڈائریکٹری میں ہی دیکھا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں آپ سے 2 بجے کیفے گرینڈ میں ملنے کو تیار ہوں۔ میں نیوی بلو سوٹ میں آؤں گا، ٹائی سرخ ہوگی۔ اوکے، میں پہنچ جاؤں گا۔ میں نے یہ کہہ کر فون بند کر دیا۔ اس وقت 11:30 بجے تھے۔ میرے پاس کافی وقت تھا۔ میں نے تیمور سے کہا،
तुम मोहम्मद अली सोसाइटी जाकर नजीर को बताओ, मैं जगमोहन को लेकर 3 बजे तक वहां पहुंच जाऊंगा। मैं तुम्हें अकेला नहीं जाने दूंगा। हो सकता है वो बनिए की औलाद अपने साथ कुछ और लोगों को भी ले आए और वो उससे दूर रहकर उसकी निगरानी करें। तैमूर की बात दिल को लगी। वाकई जगमोहन ऐसा कर सकता था। लंच टाइम खत्म हो चुका था, इसीलिए कैफे ग्रैंड में भी रश नहीं था। मुझे वहां पहुंचने में 6-7 मिनट की ताखिर हो गई थी, मगर मैं जानता था कि जगमोहन लाखों रुपए की खातिर आधे घंटे तक इंतजार कर सकता था। मैंने कैफे में दाखिल होकर वहां मौजूद लोगों पर ताराना नजर दौड़ाई, मगर जगमोहन मुझे कहीं दिखाई ना दिया। मैंने एक ऐसे टेबल का इंतखाब किया जहां से मैं पूरे कैफे के दोनों दाखिली दरवाजों के साथ साथ पूरे हॉल का जायजा ले सकूं। मैं और तैमूर अलहदा यहाँ पहुंचे थे। तैमूर के शाने पर उसका मखसूस शोल्डर बैग झूल रहा था, गोया वो पूरी तैयारी के साथ यहाँ आया था। तैमूर अपने हुलिये से कोई मिस्कीन सा सहिया लग रहा था। वो हॉल के दूसरे सिरे पर बैठा था। अचानक दरवाजा खुला और नेवी ब्लू सूट और सुर्ख टाई में मलबूस एक आदमी कैफे में दाखिल हुआ। वो दरमियाने कद और ढीले ढाले जिस्म का मालिक था। उसकी रंगत गहरी सांवली थी। नेवी ब्लू सूट उस पर बहुत अजीब लग रहा था। उसके कोट के उभार से अंदाजा हो रहा था कि वो मुसल्ला है। उसने मोहतात अंदाज में हॉल का जायजा लिया और आहिस्ता आहिस्ता खाली मेज की तरफ बढ़ गया। मैंने चंद मिनट इंतजार किया, फिर अपनी जगह से उठकर जगमोहन की तरफ बढ़ा। मिस्टर जगमोहन, बैठिए प्लीज। उसने कुर्सी की तरफ इशारा किया। मेरे पास बैठने का वक्त नहीं है, वैसे भी यहाँ बात करना ठीक नहीं है। दीवारों के भी कान होते हैं। आप मेरी गाड़ी में बैठे, हम चलते फिरते बात कर लेंगे, फिर मैं आपको यहीं ड्रॉप कर दूंगा। आखिर बात क्या है? आपके फायदे ही की बात है। आइए, बाकी बात गाड़ी में करेंगे। ये कहकर मैं एकदम दरवाजे की तरफ मुड़ गया। वो भी अपनी सीट से खड़ा हो गया। बाहर निकलने से पहले मैंने तैमूर को देखा। वो भी अपनी सीट छोड़कर खड़ा हो गया था। मैं वावासाई की लैंड क्रूजर लाया था। ये गाड़ी बंगले में खड़ी कर दी थी। मैंने एहतियातन उसकी नंबर प्लेट्स तब्दील कर दी थी। मैंने गाड़ी का रुख क्लिफ्टन की तरफ कर दिया। जगमोहन बहुत मुस्तरिब था और बार बार घूमकर पीछे देख रहा था। पुल क्रॉस करने के बाद मैंने कहा, मिस्टर जगमोहन, आजकल एक अमेरिकन तुम्हारे हाई कमीशन में मुकीम है। मुझे उसकी जरूरत है। तुमने मुझे यहाँ किस लिए बुलाया है? जगमोहन ने सख्त लहजे में कहा, मैं तुम्हें बता तो रहा हूं कि मुझे उस अमेरिकन की जरूरत है। उसके बदले मैं तुम्हें 10 लाख अमेरिकन डॉलर्स दूंगा। मैं उसे 10 करोड़ की ऑफर भी कर सकता था। मुझे कौन सा तय की करना थी? मगर वो गुप्ता साहब का मेहमान है। मुझे इससे मतलब नहीं कि वो किसका मेहमान है। तुम्हें 10 लाख डॉलर्स किस बात के दिए जाएंगे? बहुत मुश्किल काम है। जगमोहन बड़बड़ा कर बोला। मैंने जेब में हाथ डाला और नोटों की गड्डी निकालकर उसकी गोद में फेंक दी। काम मुश्किल है, जब भी तो इतनी बड़ी रकम दी जा रही है। फिर मैं चौंक कर बोला, उस अमेरिकन के साथ कोई लड़की भी है? वो एक लड़की को भी लाया है, मगर ऐसा लगता है जैसे वो लड़की कैदी हो। उस अमेरिकन ने तो यही बताया कि लड़की का ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है। फिर वो चौंक कर बोला, मगर तुम ये सब क्यों पूछ रहे हो? मुझे अमेरिकन के बारे में पूरी मालूमात करना है। ये भी देखना पड़ेगा कि लड़की है कौन। मगर मुझसे तुमने सिर्फ अमेरिकन की बात की है, लड़की उसमें शामिल नहीं है। मैं दिल ही दिल में हंस दिया। गोया जगमोहन ने मेरा फेंका हुआ कांटा निगल लिया था। पेमेंट किस तरह होगी? अब वो खुलकर बात करने पर आमादा था। इस हाथ दे, उस हाथ ले। मगर इस बात की क्या गारंटी है कि काम होने के बाद तुम मुकर नहीं जाओगे? कोई गारंटी नहीं है। मैंने बेपरवाही से कहा। उससे जो कुछ मालूम करना था वो तो मुझे मालूम हो ही चुका था। अब ना तो वो पीटर को मेरे हवाले कर सकता था और ना ही मैं उसे कोई रकम देने के मूड में था। क्या मतलब है तुम्हारा? मेरा मतलब यही है कि इस सिलसिले में कोई गारंटी मैं नहीं दे सकता। तुम्हें मेरी जुबान पर भरोसा करना पड़ेगा। तो फिर इस सिलसिले को यहीं खत्म समझो और मुझे वापस छोड़ दो। वो सर्द लहजे में बोला। मैंने गाड़ी को यू टर्न देने के लिए सड़क के किनारे रोक लिया। अकब नुमा आईने में मुझे तैमूर की गाड़ी दिखाई दी। वो भी हमसे कुछ फासले पर रुक गया था। तुमने खामखा मेरा वक्त बर्बाद किया। वक्त तो तुमने बर्बाद किया मेरा जगमोहन। अब मुझे किसी और से कांटेक्ट करना पड़ेगा। इस हवा में भी मत रहना। अब तुम उस अमेरिकन की गर्द को कभी नहीं पहुंच सकोगे। क्या कहना चाहते हो? मैं उस अमेरिकन को बता दूंगा कि कुछ लोग तुम्हारी तलाश में हैं। ऐसी कोई बात नहीं करोगे तुम, वरना खामखा जान से जाओगे। मैंने सर्द लहजे में कहा, देखा जाएगा, मुझे तुम यहीं उतार दो। ये कहकर उसने दरवाजा खोलना चाहा। वो हरामजादा अचानक मेरे लिए खतरा बन गया था। दिल तो चाह रहा था कि उसे गोली मारकर यहीं कहीं फेंक दूं, मगर उस भरी पूरी सड़क पर यह भी मुमकिन नहीं था। यहां से जाते हुए पहला काम यह करता कि ना सिर्फ पीटर को बल्कि हाई कमीशन के दूसरे अफराद को भी मेरे बारे में बता देता।
پھر واقعی میں پیٹر کی گرد کو بھی نہیں پہنچ سکتا تھا۔ میں نے اچانک اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور دوستانہ لہجے میں بولا، ارے یار تم تو ناراض ہی ہو گئے، چلو بیٹھو، میں تمہیں واپس وہیں چھوڑ دیتا ہوں، مجھے یہاں سے بھی ٹیکسی مل جائے گی۔ وہ ماش کے آٹے کی طرح اکڑا جا رہا تھا۔ دل تو چاہ رہا تھا کہ گھونسا مار کر اس کا مکروہ تھوبڑا توڑ دوں، مگر میں نے بہت مشکل سے خود پر ضبط کیا۔ اب غصہ تھوک دو جگموہن، ہم کیفے میں ایک کپ چائے پیئیں گے اور بزنس کی بات کریں گے۔ لگتا ہے تمہیں پیمنٹ کی گارنٹی دینا ہی پڑے گی۔ اپنی گارنٹی اپنے پاس رکھو اور میرا ہاتھ چھوڑ دو، میری بات تو سنو، میں نے اس دفعہ خوشامدانہ لہجے میں کہا۔ اس نے اترنے کی کوشش کی تو میں نے ایک مرتبہ پھر اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ میرا ہاتھ چھوڑ دو حرام کے پلے، وہ ڈپٹ کر بولا اور جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا کر ایک دم بغلی ہوسٹر سے ریوالور نکال لیا۔ اس سے مجھے ایسی پھرتی کی توقع نہیں تھی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ اسے ریوالور کی نال اس کے منہ میں ٹھوس کر پوری گولیاں اس کے حلق میں اتار دوں، مگر میں صرف سوچ کر رہ گیا۔ اس حرام زادہ نے مجھے زج کر کے رکھ دیا تھا۔ میں نے ایک دم پینترا بدلا اور خوفزدہ نظر آنے کی اداکاری کرتے ہوئے کہا، ارے ارے کیا کرتے ہو، گولی چل جائے گی، اسے جیب میں رکھ لو، دیکھو اسے میرے سامنے سے ہٹا لو۔ میری حالت دیکھ کر جگموہن نے زوردار قہقہا لگایا اور ہنستے ہوئے بولا، سالا چوہا کہیں کا، ریوالور دیکھ کر دم نکلا جا رہا ہے اور بنے پھرتے ہیں گینگسٹر۔ چلو میں تمہاری بات مان لیتا ہوں، تم مجھے واپس وہیں چھوڑ دو، وہاں میری اسکوٹر کھڑی ہے۔ وہ میں تو تم سے پہلے ہی کہہ رہا تھا، مگر اس ریوالور کو تو ہٹاؤ۔ تم گاڑی چلاؤ، وہ تہمکانہ لہجے میں بولا۔ کمبخت مجھے بالکل ہی الو کا پٹھا سمجھ رہا تھا۔ میں اگر واپس جاتا تو روڈ پر یہاں سے بھی زیادہ رش ہوتا، میں واپسی پر بھی کچھ نہیں کر سکتا تھا، میں اسے چھوڑنے کا خطرہ بھی مول نہیں لے سکتا تھا۔ اب مجھے جو کرنا تھا یہی کرنا تھا۔ میں نے گاڑی سٹارٹ کر کے گیئر میں ڈالی اور ایک دم ایکسیلیٹر دے کر بریک دبا دیا۔ وہ جھٹکے سے ڈیش بورڈ پر گرا۔ میں نے جھپٹ کر اس کا ریوالور چھین لیا، اس کے ساتھ ہی میں نے گاڑی کی سپیڈ بڑھا دی۔ خاموشی سے بیٹھے رہو، میں نے سرد اور شفاف لہجے میں کہا اور ریوالور کی نال اس کے پیٹ میں گھسا دی، ورنہ ابھی تمہاری آنتیں باہر نکل آئیں گی۔ اس کے چہرے پر موت کی زردی چھا گئی اور وہ یوں گمسم ہو کر بیٹھ گیا جیسے اس کا دم نکل گیا ہو۔ اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو شاید اسے قابو کرنا مشکل ہوتا۔ ڈرائیونگ کرنے والا کسی کو گن پوائنٹ پر رکھ ہی نہیں سکتا تھا، مگر وہ تو بالکل مردوں کی طرح بیٹھا تھا۔ میں تیز رفتاری سے ساحل سمندر کی طرف جا رہا تھا۔ 3 تلوار والے راؤنڈ اباؤٹ پر گھومتے ہوئے بائیں طرف سے ایک تیز رفتار کار میرے سامنے آ گئی۔ میں نے اس سے بچنے کے لیے سٹیئرنگ دائیں طرف کاٹا تو اس طرف جانے والی کار سے ٹکرا گیا۔ دوسری کار کی معمولی سے رگڑ لگی تھی، مگر وہ مجھے چھوڑنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ میں نے وہاں سے نکلنا چاہا تو کچھ فاصلے پر کھڑے ہوئے ٹریفک سارجنٹ نے مجھے رکنے کا اشارہ کیا۔ میں نے اسے نظر انداز کر کے سپیڈ مزید بڑھا دی۔ میں نے عقب نما آئینے میں دیکھا، سارجنٹ اپنی ہیوی موٹر سائیکل پر گولی کی طرح میرے پیچھے آ رہا تھا۔ وہ سارجنٹ مجھے کبھی نہیں پکڑ سکتا تھا، مگر جگموہن کی مصیبت میرے ساتھ لگی ہوئی تھی۔ میں نے سارجنٹ سے وہیں پیچھے چھڑانے کا فیصلہ کر لیا اور گاڑی کی رفتار ہلکی کر دی۔ سارجنٹ ایک دم میرے برابر میں آیا اور چیخ کر بولا، گاڑی روکو۔ میں نے جگموہن سے کہا، میں گاڑی روک رہا ہوں، مگر کسی قسم کی چالاکی مت دکھانا، ورنہ سارجنٹ کی پرواہ کیے بغیر میں تمہیں گولی مار دوں گا۔ میں جیب میں سے بھی تمہارا نشانہ لے سکتا ہوں۔ میں نے گاڑی سائڈ پر روک دی۔ سارجنٹ نے اپنی موٹر سائیکل میری گاڑی کے پاس کھڑی کی اور میرے پاس آ کر بولا، گاڑی سے نیچے اتریں۔ میں دروازہ کھول کر نیچے اتر ہی رہا تھا کہ جگموہن حلق پھاڑ کر چیخا، بچاؤ بچاؤ۔ میں نے بوکھلا کر پہلے سارجنٹ کی طرف دیکھا، پھر جگموہن کی طرف گھوم گیا۔ وہ اپنی مکروہ آواز میں مسلسل مدد کے لیے پکارا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس حرامزادے کو کیسے خاموش کروں۔ پھر مجھے کافی فاصلے پر ایک موبائل دکھائی دی جو آہستہ آہستہ ہم سے نزدیک ہوتی جا رہی تھی۔